बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज सबसे पहले तो बात करेंगे शेर अफजल मरवत पर। पुलिस जो गिरफ़्तार करने, कल भी पुलिस ने गिरफ़्तार करने की कोशिश की और आज फिर यही मामला हुआ और कशीदगी जारी है। दूसरा, बिलावल भुट्टो का खाली कुर्सियों से खिताब। तीसरा, मियाँ साहब फिर जो है वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट का चूरन बेचने वाले हैं और बेचने जा रहे हैं। अब शुरू कर दिया उन्होंने चूरन बेचना, लेकिन बात नहीं बन पा रही। सबसे पहले बात करेंगे पुलिस और कारकुन आमने सामने। शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार करने की कोशिशें जारी हैं और 200 से ज़ायद पुलिस एहलकार शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार करने पहुंच चुकी है। जो जिस टाइम मैं वीलॉग रिकॉर्ड कर चुका हूं उस वक्त तक यही इतलात है और शेर अफजल मरवत का ये पैगाम भी जारी हुआ है। उन्होंने कहा मेरी ज़िंदगी को शदीद ख़तरात हैं और ये बताना चाहता हूँ कि ये जंग आज़ादी की जंग है, ये मेरी ज़ाती जंग नहीं है। और उन्होंने कहा और मुझे कुछ हुआ या मुझे गायब कर दिया जाऊँ तो इसके ज़िम्मेदार IG खैबर पख्तूनख्वा होंगे। ये मैं आपको बता दूं कि बाजोड़ जो कन्वेंशन है उसने मुखालफिन की नींदें उड़ा कर रख दी हैं और जो रुकावटें खड़ी की गई उसकी भी मंजरकशी है कि लोगों ने अपने हाथों से वो रुकावटें दूर की और जब गड्ढे खोदे गए वहाँ पर उन्होंने उसको भरा और फिर जो है लोग गाड़ियों के ज़रिए वहाँ से निकले। तो ये अब जो मामलात हैं वो ख़ास से कशीदगी वाले होते जा रहे हैं। उसकी वजह यह है कि एक तरफ आप दूसरी जमातों को तमाम तर सहूलतें फराहम करते हैं और एक तरफ एक जमात को जैसे वो किसी हिंदुस्तान से जमात आई है उसको उस तरह का ट्रीट किया जा रहा है जैसे वो दहशतगर्द है। तो चूँकि वहाँ भी और पूरे मुल्क में इस टाइम जो है वो 90% के करीब लोगों की तादाद जो है वो तहरीक इंसाफ के साथ जुड़ी है, इमरान खान के साथ जुड़ चुकी है। तो लिहाजा जितना ज़्यादा जबर और जुल्म किया जाएगा, याद रखें ये जुल्म और जबर जो है इससे तनाव और नफ़रत ज़्यादा पैदा होगी। ये बजाय लाडले को जिसको लाए गए हैं, जो अब एंटी इस्टेब्लिशमेंट चूरन बेचने लगा है, लोगों को ये मालूम है कि इसने क्या कुछ किया, इसके साथ क्या क्या सहूलतें बरती जा रही हैं, इनके पूरे ख़ानदान के साथ और इनके साथ हैं लोग जमाते हैं उनके साथ क्या क्या सहूलतें दी जा रही हैं उनको। ये सब कुछ कौम के सामने है, इसलिए इतनी शदीद नफ़रत है। और दूसरी जानिब महंगाई है कि उसने लोगों का जीना दोबर किया हुआ है। वैसे तो जनाब फरमाते हैं कि अवाम ने उन्होंने कहा कि हमारा मुतालबा इक़्तिदार नहीं है, कौम को बताएं इस मुल्क में डाका किसने डाला। बिल्कुल ये बात सही है, कौम को ये बताएं कि डाके उन लोगों ने डाले जिनकी जायदादें इस मुल्क से बाहर हैं, जिनके नवासे तक जो हैं वो अरबोपति हैं, जिनके बच्चे सारे अरबोपति हैं। उनके पास ये पैसे बाहर कैसे गए, उनके पास ये सारा कुछ कैसे आया, ये रसीदें क्यों नहीं जमा करवाई आपने, क्यों आपने कतरी खत पे ही सिर्फ बात ख़त्म की, क्यों आपने रसीदें नहीं दी जो अब तक भी नहीं दी, जो नैब वापस ले रहा है सारे केसेस कि हमें अब कोई सरोकार नहीं है। तो जो उस वक्त अदालतों ने फैसले दिए और सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने ये बताया कि ये गॉड फादर हैं, सिसिलियन माफिया हैं, क्या वो चीज़ें भूल जाएं। ये असल में चाहते हैं कि जो वो फैसले आए थे उन फैसलों के उन लोगों को सजाएं दी जाएं। मकसद ये है कि अगर उन्होंने फैसले दिए तो आपने अब भी रसीदें जमा करा दी हैं, आपने तो अब तक रसीदें जमा नहीं कराई, अभी तक कतरी खत में आप सारा इत्तफा कर रहे हैं, अब तो कतरी खत का भी काम ख़त्म हो गया। तो ये जो चीज़ें हैं ये कौम देख चुकी है और कौम को सब मालूम है कि किस तरह आपके साथ सहूलतकारी की जा रही है। आप इक़्तिदार नहीं चाहते तो $3 अरब की जो खबरें बाज़गश्त कर रही हैं वो क्यों कर रही हैं कि आपने $3 अरब दिए हैं, पाकिस्तान में वापस आना है और पाकिस्तान में आके फिर दोबारा जो है उसको मुल्क को दोबारा फिर अपने नए सिरे से आपने शिकंजा टाइट करना है, अपने सारे मुखालफिन को अपने अंजाम तक पहुँचाना है और फिर जो मर्जी करें आप। तो ये मुमकिन नहीं है क्योंकि अब कौम जाग चुकी है, कौम अब बातों में नहीं आ रही। यही आपके लिए मसाइल बन चुके हैं। और जनाब की बेटी मोहतरमा फरमाती हैं कि नवाज शरीफ की सियासत ख़त्म करने वालों की अपनी सियासत ख़त्म हो गई है और जनाबे वाला सियासत उस वक्त ख़त्म होती है जब वोटर ख़त्म हो जाए, वोटर आपके साथ ना हो, अवाम आपके साथ ना हो। तो आप तो एक जगह पर कन्वेंशन नहीं कर सकते, किसी जगह पर आपके पास बंदे नहीं आते,
تو دوسری جانب آپ دیکھ لیں کہ شیر افضل مروت جیسا بندہ جو 4 ماہ پہلے 5 ماہ پہلے تحریک انصاف میں سامنے آیا، اور آج آپ دیکھ لیں کہ کیسا وہ عمران خان کے ساتھ جڑ کر کھڑا ہوا، ایسے ہے جیسے عمران خان کا استقبال کیا جا رہا ہے۔ ابھی یہ شیر افضل مروت کر رہا ہے کنونشن، تو یہ حالت ہے۔ اگر عمران خان ہوتا تو کیا ہوتا، یہ آپ سوچیں۔ اگر عمران خان یہی کنونشن کر رہا ہوتا تو عوام کا کیا حال ہوتا۔ تو آپ کو یہ اندازہ نہیں ہے، آپ بند کمروں میں بیٹھ کر صرف اور صرف حکم چلا سکتی ہیں، اور جو پارٹی کا آپ نے اپنی پارٹی کا ستیہ ناش کر دیا، آپ سمجھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کا بھی ہو گیا۔ تحریک انصاف سے آپ نے بندے تو توڑے ہیں زبردستی جبر کے ذریعے، لیکن تحریک انصاف کا ووٹر نہیں ٹوٹا، یہ ایک حقیقت ہے۔ اور یہ تو اب لوگ کلیئر بات کرنا شروع ہو گئے ہیں، بڑے بڑے دانشور بھی، کہ عوام نے ظلم کا بدلہ اگر ووٹ سے لیا، کہ ووٹ سے لینے کی ٹھان لی تو ساری گیم بدل جائے گی۔ تو یاد رکھے عوام نے یہ ٹھان لی ہے، اس لیے یہ ساری گیم اب بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ آپ دیکھ لیں کے پی کے میں کیسی شدید مزاحمت ہے اور کیسے لوگ ریئیکٹ کر رہے ہیں، اسی طرح پنجاب میں کر رہے ہیں لوگ ریئیکٹ۔ تو لوگ جس کے پاس آپ جائیں وہ یہی بات کرتا ہے کہ ان چوروں کو ووٹ نہیں دینا۔ تو پہلے آپ اپنے بارے میں سوچیں، آپ نے اپنی جماعت اور اپنے والد صاحب کی سیاست ختم کر دی ہے، یہ دفن ہو چکی ہے۔ یہ میں آپ کو بتاؤں، آپ الیکشن کا دن آنے دیں اور الیکشن ہونے دیں، پھر دیکھیں آپ کے ساتھ ہوتا ہے کیا۔ اور دوسری جانب لوئر دیر میں بلاول بھٹو کا خالی کرسیوں سے خطاب، پوری سہولتیں دی جا رہی ہیں لیکن پبلک آنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن انہوں نے بھی ایک بات کی ہے، انہوں نے کہا نواز شریف نے چوتھی بار آ کر کون سا تیر مار لینا ہے، یہ بتائیں آپ۔ انہوں نے کہا چوتھی بار بھی وہ جو لے کر آئیں گے ان کے ساتھ ہی لڑائی کریں گے، انہوں نے یہی کرنا، یعنی کہ ان کا کہنا یہ ہے کہ جناب اب مجھے باری دیں، یہ تو چوتھی مرتبہ بھی آگے آپ کے ساتھ لڑیں گے۔ تو مقصد یہ ہے کہ یہ اب ہو نہیں سکتا، کیونکہ عوام، اگر آپ نے جمہوریت رکھنی ہے، ووٹ ڈلوانے ہیں، تو پھر تو عوام کی بات مانی جائے گی نا۔ تو عوام جس طرح ووٹ ڈالے گی تو معاملہ تو آپ کو سارا کلیئر نظر آ رہا ہے کہ جو صورتحال بن چکی ہے۔ اور اس ٹائم جو شیر افضل مروت کے ساتھ کیا جا رہا ہے کہ صرف انہوں نے کے پی میں کنونشنز کیے تو یہ حالت ہو گئی۔ اور مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی ہماری سپریم کورٹ اس پر کیا کر رہی ہے۔ مرے ہوئے لوگوں کے کیسز اٹھا کر سنے جا رہے ہیں، جو زندہ لوگوں کے ساتھ جو ظلم و زیادتی ہو رہی ہے، جو آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، اس پر کوئی بات نہیں۔ صاف نہ کہیں آپ عدالت عالیہ یا عظمیٰ نہ کہیں، آپ یہ نہ کریں، آپ یہ گاڑیاں بیچ دیں، آپ یہ کر دیں، لیکن جو اصل کام ہے انصاف دینے کا، جو قانون، آئین اور قانون کی بالادستی کا، اس پر جو نظام انصاف جو ہے بالکل خاموش ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ آپ کے سامنے ہے ملک کے حالات کیا بنے ہوئے ہیں، جو اس ٹائم صورتحال ہے۔ شیر افضل مروت وہ وکیل بھی ہیں، جج بھی رہ چکے ہیں، جو ان کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو ایسی جبر کی مثال جو ہے وہ کبھی نہیں کہیں ملی، یہ کبھی بھی نہیں ہوا جو اس طرح ہو رہا ہے ایک پارٹی کو دبانے کے لیے۔ اور اس کا ریئیکشن یہ آ رہا ہے کہ لوگ ان کے ساتھ جڑتے چلے جا رہے ہیں۔ تو مجھے نہیں لگتا اگر یہ الیکشن کروائیں گے تو عبرتناک شکست ہے، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ خیر خیریت کرے، کیونکہ شیر افضل مروت صاحب کا جو ویڈیو پیغام ہے وہ اپنی جان کو شدید خطرات کے حوالے سے ہے۔ جب اب تک تو یہی اطلاعات ہیں کہ پولیس نے محاصرہ کیا ہوا ہے، فائرنگ وغیرہ جاری ہے۔ اللہ تعالیٰ خیر خیریت سے یہ معاملات کو حل فرمائے، اور ہمارے جو لوگ ہیں، خاص کر جو انتظامیہ ہے، انہیں اس پر سوچنا ہوگا کہ یہ قتل و غارت یا خونی جو کام ہے یہ نہ ہونے پائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے حالات جو ہیں اس سے بگڑیں گے، اس سے بہتر نہیں ہوں گے۔ غصہ اور نفرت شدت اختیار کرے گی، اس کو مل بیٹھ کر حل کیا جائے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔